बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो पर क्लिक करने से पहले आप सोच रहे होंगे कि यार ये क्या बंदा है, कोरोना आया और चला गया, ये अभी भी इसी पर लगा हुआ है। एक लिहाज से आप सही सोच रहे हैं, लेकिन अगर आप इसे दूसरे एंगल से देखें तो ये पहली वबा नहीं थी और ना ही ये आखिरी वबा होगी। इसके बाद भी और नई वबाएं आएंगी और शायद इससे भी ज़्यादा ख़तरनाक और जानलेवा होंगी। तो अगर आप नेक्स्ट वबा के लिए तैयार रहना चाहते हैं और साइंस के नाम पर एक्सप्लॉइट होना नहीं चाहते, तो आपको पता होना चाहिए कि इस वबा में असलियत में क्या हुआ, आपके साथ क्या गेम खेली गई, किस तरह साइंस के नाम पर लोगों का इस्तेहसाल किया गया और कोविड एक्सपर्ट, सो कॉल्ड कोविड एक्सपर्ट्स ने किस लेवल के झूठ बोले, अफसाने घड़े, इस पर साइंस का लेबल लगाकर मुझे और आपको चिपका दिया। आज की इस वीडियो में हम ऐसे ही 10 मिथ्स या कहें अफसानों की बात करेंगे जिन्हें बार बार रिपीट करके ऐसा इंप्रेशन दिया गया था कि मानो यही सच है। हालांकि इन दावों के पीछे कोई साइंटिफिक एविडेंस मौजूद नहीं था। ये वीडियो बेस्ड है न्यूयॉर्क पोस्ट में छपे एक आर्टिकल पर। सो लेट्स स्टार्ट। पिछले कुछ हफ्तों में बहुत ही काबिल एहतराम मुहक्किकीन ने अपने अपने तज्जियात शाया किए हैं, जिन्होंने कोविड के दौरान पब्लिक हेल्थ ऑफिशियल्स के बारे में सच को बेनकाब कर दिया है। ये एनालिसिस हमें बताते हैं कि ज़्यादातर बातें जो उन्होंने कही वो गलत थी। यहाँ एक बात वाज़ेह कर देना ज़रूरी है कि सरकारी ओहदेदारान उस टाइम वो सिफारिशात देने में गलत नहीं थे, क्योंकि आपके पास जो डेटा मौजूद होगा आपको उसी हिसाब से चलना है। वो गलत इस चीज़ में थे कि जब उन्होंने मौजूदा डेटा के हिसाब से हिदायत जारी की और फिर बाद में नए शवाहिद आ गए कि ये हिदायत गलत हैं, तब भी उन्होंने वो हिदायत चेंज नहीं की। जब एक स्टडी उनकी पॉलिसीज़ की सपोर्ट नहीं करती थी तो ये उसे खारिज कर देते थे और इख्तलाफी राय को सेंसर कर देते थे। अमेरिका की CDC ने तो तहकीक को ही एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया, वो इस तरह कि उनका अपना एक मेडिकल जर्नल है, मॉर्बिडिटी एंड मोर्टेलिटी वीकली रिपोर्ट के नाम से। इसमें उन्होंने अपनी ही स्टडीज़ जो कि नाकिस स्टडीज़ थी और पीयर रिव्यूड भी नहीं थी, उन्हें अपनी पॉलिसीज़ को सपोर्ट करने के लिए इस जर्नल में शाया किया। जी हाँ, दिस हैपेंड। आखिर में बड़े वसूख से कहा जा सकता है कि पब्लिक हेल्थ के ओहदेदारों ने एक्टिवली ऐसी गलत मालूमात फैलाई जिनसे ज़िंदगियां तबाह हुई और मेडिकल प्रोफेशन पर आवाम का एतमाद शायद हमेशा के लिए कम हो गया। आर्टिकल में लिखा है कि कैसे अमरीकियों को गुमराह किया गया, लेकिन मैं ये आर्ग्यू करूँगा कि पूरी दुनिया को गुमराह किया गया, खासकर पाकिस्तान जैसे गरीब ममालिक को, जहाँ खाने के लाले पड़े हुए हैं, वहाँ रिसर्च के लिए पैसे कहाँ से लाएं। इसलिए बदकिस्मती से हमें उन्हीं की तरफ देखना पड़ता है और रिसोर्सेज ना होने की वजह से अंधी तकलीद करनी पड़ती। मसलन उन्होंने कहा मास्क पहनो, हमने पब्लिक प्लेसेस में मास्क को ज़रूरी करार दे दिया। उन्होंने कहा लॉकडाउन्स लगाओ, हमने उनसे भी ज़्यादा सख्त लॉकडाउन्स लगाए। उन्होंने कहा बच्चों के स्कूल्स बंद कर दो, हमने कहा जी हजूर। अब पता लगा कि उन्होंने भी इस पर कोई तहकीक वहकीक नहीं की थी, लेकिन हमने वो है ना एक इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स, हमने सोचा होगा कि यार इतना बड़ा मुल्क है, सुपर पावर कह रहा है तो सही कह रहा हुआ। चले आए अब उन 10 मिथ्स, बल्कि मैं तो कहूँगा कि वो झूठ जो वबा के दौरान फैलाए गए, उन्हें 1 बाय 1 देखते हैं। मेडिकल रिसर्च में कॉकरेन रिव्यूज़ को एक आज़ाद और सबसे ज़्यादा मुस्तनद ज़रिया माना जाता है। उन्होंने अपने रिव्यू में मास्क के बारे में लिखा, वेयरिंग मास्क probably makes little or no difference। इसी तरह इंतहाई काबिल एहतराम ऑक्सफोर्ड रिसर्च टीम ने भी यही पाया कि मास्क का कोविड ट्रांसमिशन रोकने में कोई ख़ास किरदार नहीं था। मास्क had no significant impact on COVID transmission। अब आप कह सकते हैं कि चले कोई ख़ास नहीं तो आम ही सही, ज़्यादा नहीं तो कम ही सही, लेकिन काम तो करते हैं, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन CDC का पहल ये कहना कि फेस कवरिंग्स ज़रूरी नहीं है और फिर ये कहना कि फेस मास्क हमारा सबसे ज़्यादा अहम और पावरफुल हेल्थ टूल है और फिर इसे मैंडेटरी करार दे देना कि इसके बिना आप सफ़र नहीं कर सकते, मार्केट नहीं जा सकते, लेकिन हाँ रेस्टोरेंट जा सकते हैं, मास्क उतार के खाना खा सकते हैं और खाना खाने के बाद दोबारा मास्क लगा लें। आई मीन व्हाट अ जोक। यहाँ जिन मास्क की बात हो रही है वो N95
یا ریسپائریٹرز ماسک ہیں، لیکن ہمارے پاس عوام نے ماسک کا جو مذاق اڑایا ہے، عام کپڑے کے ماسک، ڈیزائنرز ماسک، اور پھر خواتین کا کپڑوں کے ساتھ میچنگ ماسک پہننا، سب ڈرامہ بازی تھا۔ CDC نے اور ان کے ساتھ مل کر ہم نے یورپ کو اگنور کیا، جنہوں نے اپنے اسکولز کھلے رکھے اور زیادہ تر میں ماسک بھی ضروری نہیں تھا۔ اسپین اور سویڈن میں اسٹڈیز نے شو کیا ہے کہ اسکول بند کرنے کا ٹرانسمیشن ریٹ پر کوئی فرق نہیں پڑا۔ دی لانسیٹ کی ایک اسٹڈی میں قدرتی قوت مدافعت پر 19 ممالک کی 65 میجر اسٹڈیز کو دیکھنے کے بعد محققین اس نتیجے پر پہنچے کہ نیچرل امیونٹی کم سے کم اتنی افیکٹو تو ہے جتنی کورونا کی پہلی ویکسینز تھیں۔ اس کے باوجود اگر آپ نے ایسا کہا کہ نیچرل امیونٹی اور ویکسین امیونٹی برابر ہیں، تو آپ نے فیس بک کی مس انفارمیشن پالیسیز کی وائلیشن کی، جس سے آپ کا اکاؤنٹ بھی اڑ سکتا ہے۔ پبلک ہیلتھ کے عہدیداران نے ویکسین سے مائیوکارڈائٹس ہونے کو کبھی سیریس نہیں لیا اور ہمیشہ یہی کہا کہ کورونا انفیکشن خود اس کا باعث ہے، حالانکہ بہت سی اسٹڈیز موجود ہیں جو بالکل اس کا الٹا بتاتی ہیں۔ اور اب ہمیں پتہ ہے کہ 16 سے 24 سال کے مردوں میں کورونا انفیکشن کے مقابلے ویکسین سے مائیوکارڈائٹس یعنی دل کے پٹھوں کی سوزش ہونا 6 سے 28 گنا زیادہ کامن ہے۔ بوسٹرز جو ہیں وہ ہاسپٹلائزیشنز کو کم کرتے ہیں، ہائی رسک افراد جیسے بزرگ، لیکن نوجوان اور صحت مند افراد کے حوالے سے اس بات کا کبھی کوئی ثبوت موجود نہیں تھا، اور شاید اسی لیے CDC نے ایسے افراد جنہیں بوسٹرز دیے گئے تھے اور جن کی عمر 50 سال سے کم تھی، ان کا ہاسپٹل ایڈمیشنز کا ڈیٹا کبھی پبلش ہی نہیں کیا، جبکہ 50 سال سے زائد عمر کے افراد کا ڈیٹا ریگولرلی پبلش کیا گیا۔ امریکی حکومت نے احکامات جاری کیے کہ تمام ایسے ورکرز جو ویکسین نہیں لگوا رہے انہیں نوکری سے نکالا جائے۔ آرمی میں اگر کوئی ایسا کرے تو اسے ڈس آنریریلی ڈسچارج کیا جائے، حتیٰ کہ اگر کوئی ڈاکٹر یا نرس منع کرے تو اسے بھی فارغ کیا جائے۔ حالانکہ اس ٹائم ہیلتھ سٹاف کا سخت فقدان تھا۔ ویکسینز کو سب کے لیے ضروری قرار دینے کے نظریے کی بنیاد یہ تھی کہ ویکسین جو ہیں وہ ٹرانسمیشن کو روک دیتی ہیں یا کم کر دیتی ہیں۔ بعد میں یہ نظریہ غلط ثابت ہوا، لیکن ظلم تو یہ ہے کہ نظریہ غلط ثابت ہو جانے کے بعد بھی ویکسینز کو مینڈیٹوری ہی رکھا گیا۔ جارج میسن یونیورسٹی کی ایک ریسنٹ اسٹڈی نے تفصیلاً بتایا ہے کہ امریکہ کے 9 بڑے شہروں میں ویکسین کو ضروری قرار دینے کے باوجود ویکسینیشن ریٹ پر کوئی فرق نہیں پڑا۔ گوگل اس بات کا اعتراف کر چکا ہے کہ وبا کے دوران انہوں نے لیب لیک کے حوالے سے سرچز کو سپریس کیا تھا۔ لیب لیک کا مطلب کورونا قدرت سے نہیں بلکہ چین میں ایک لیبارٹری سے پھیلا ہے۔ شروع میں جب یہ نظریہ سامنے آیا تھا تو ہر کسی نے اس کا مذاق اڑایا تھا، اسے ایک کانسپیریسی تھیوری، ایک سازش کہہ کر سائڈ پر کر دیا تھا۔ سو کالڈ فیکٹ چیکرز نے اسے فیکٹ چیک کیا، لیکن اب US انرجی ڈپارٹمنٹ کے مطابق لیب لیک ہی سب سے زیادہ ممکنہ وجہ ہے کووڈ-19 وبا کی۔ ویکسین اسٹارٹ ہونے کے کچھ عرصہ بعد ہی قریباً مارچ 2021 کے آس پاس ہی یہ کلیئر ہو چکا تھا کہ 2 ڈوزز کے درمیان ٹائم 3 ہفتے نہیں بلکہ 3 مہینے ہونا چاہیے، اور ایسا کرنے سے پیچیدگیاں کم ہوتی ہیں اور امیونٹی بڑھ جاتی ہے۔ بائی ویلنٹ ویکسین کا مطلب ہے کہ اس میں 2 وائرسز شامل ہیں، پہلا وہی اوریجنل ووہان وائرس اور دوسرا اومیکرون کے سب ویریئنٹ PA.4 اور PA.5۔ اس بوسٹر کو امریکیوں کے لیے آتھورائز کر دیا گیا صرف چوہوں پر تجربہ کرنے کے بعد۔ جی ہاں، انسانوں پر ایکسپیریمنٹ ہوا ہی نہیں، جس کے لیے امریکہ کو کرٹیسائز بھی کیا گیا۔ لانگ کووڈ کہتے ہیں جب کوئی کورونا وائرس انفیکشن ہونے کے بعد اس کے ریزالو ہو جانے کے بھی بعد ہفتوں تک، ان سم کیسز مہینوں تک تھکاوٹ
اور ویکنس محسوس کریں۔ CDC کے مطابق تقریباً 20% لوگ لانگ کووڈ کا شکار ہوتے ہیں، لیکن UK میں ایک اسٹڈی نے پایا کہ صرف 3% لوگوں کو لانگ کووڈ ہوتا ہے۔ لیکن بیمار ہونے کے بعد کچھ عرصہ تک تھکاوٹ ہونا، کمزوری محسوس ہونا، کچھ کرنے کا دل نہ کرنا، صحیح سے نہ کھانا بالکل نارمل چیز ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ اب اس نارمل چیز کو بھی میڈیکلائز کیا جا رہا ہے۔ تو جی یہ تھے وہ 10 بڑے بڑے جھوٹ جو ہم سے کہے گئے، اور مزے کی بات یہ ہے کہ CDC یا ہیلتھ آفیشل میں سے کسی نے بھی ابھی تک کوئی معافی نہیں مانگی ہے، ابھی تک یہ کہنا گوارا نہیں کیا ہے کہ we were not sure, we made mistakes and we are sorry۔ ابھی تک تو وہ ان اسٹڈیز ہی کے ڈینائل میں ہیں جو یہ شو کرتی ہیں کہ وہ غلط ہے۔ Hope you liked the video. Thank you for your time. اللہ حافظ۔